बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सवाल: उलमा अहनाफ और उलमा अहले हदीस के दरमियान निकाह बालगा बिला वली के मसले में आम तौर पर इख्तलाफ पाया जाता है। अहनाफ उसके कायल हैं कि बालिगा औरत अपना निकाह औलिया के अज़न के बगैर या उनकी ख्वाहिश के अलरगम जहाँ चाहे कर सकती है और उस निकाह पर औलिया को एतराज़ का कोई हक हासिल नहीं है। उसके बरक्स अहले हदीस हजरात ऐसे निकाह को बातिल और कालादम करार देते हैं और कहते हैं कि निकाह बिला वली की सूरत में बिला तामुल दूसरा निकाह किया जा सकता है। फ़रीक़ैन के दलाइल जहाँ तक मेरे सामने हैं मुख्तसरन पेश करता हूँ और इस्तदा करता हूँ कि आप उस बारे में अपनी तहकीक वाज़ह फरमाएँ। जवाब: उस सवाल के साथ साइल ने पूरी तफसील के साथ फ़रीक़ैन के दलाइल जमा कर दिए हैं, लिहाजा पहले हम उन दलाइल को यहाँ नकल कर देते हैं। हनफिया का इस्तदलाल हस्बे झील आयात और अहादीस से है। तुम में से जो लोग मर जाएं और बीवियां छोड़ जाएं तो वो अपने आप को 4 महीने 10 दिन रोके रखें। फिर जब उनकी इद्दत पूरी हो जाए तो जो कुछ वो अपनी ज़ात के मामले में मारूफ तरीके से करें उसकी तुम पर कोई ज़िम्मेदारी नहीं। फिर अगर तीसरी बार शोहर ने बीवी को तलाक दे दी तो वो औरत उसके लिए हलाल न होगी इला ये कि वो किसी दूसरे मर्द से निकाह करे। फिर तुम उन औरतों को उससे मत रोको कि वो अपने ज़ेर तजवीज़ शोहरों से निकाह कर लें जबकि वो भले तरीके से बाहिम रजामंद हो जाएं। नाफा इब्न जब्बीर ने इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत की है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेवा औरत अपने वली से ज़्यादा ख़ुद अपने बारे में फ़ैसला करने की हकदार है और कुंवारी का मशवरा लिया जाना चाहिए और उसकी इजाज़त उसकी खामोशी है। और एक रवायत में है कि शोहर दीदा औरत अपने वली से ज़्यादा अपने निकाह के मामले में हकदार है। अबी सलमा इब्ने अब्दुर्रहमान से रवायत है कि एक औरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुई और कहा कि मेरे बाप ने मेरा निकाह एक मर्द से कर दिया है और मैं उसे नापसंद करती हूँ। आपने बाप से फरमाया कि निकाह का अख्तियार तुम्हें नहीं है और लड़की से फरमाया कि जाओ जिससे तुम्हारा जी चाहे निकाह कर लो। मालिक ने अब्दुर्रहमान से उन्होंने अपने बाप से और उन्होंने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत की है कि उन्होंने हफ्सा बिन्त अब्दुर्रहमान का मंजर इब्ने ज़ुबैर से निकाह कर दिया। उस वक्त अब्दुर्रहमान शाम में थे। जब वो वापस आए तो कहने लगे कि क्या मेरी राय को नज़रअंदाज किया जा सकता है। तब हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने मंजर इब्ने ज़ुबैर से बात की कि उन्होंने कहा कि फ़ैसला अब्दुर्रहमान के हाथ में है। उस पर अब्दुर्रहमान ने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कहा कि जिस मामले को आपने तय कर दिया है मैं उसकी तरदीद नहीं करना चाहता। चनाचे हफ्सा मंजर के पास ही रहें और ये तलाक ना थी। अबू दाऊद और निसाई ने इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत की है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया शोहर दीदा औरत पर वली को कुछ अख्तियार हासिल नहीं है। नसाई और अहमद ने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत की है कि एक लड़की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुई और कहने लगी, ए अल्लाह के रसूल, मेरे बाप ने अपने भतीजे के साथ मेरा ब्याह सिर्फ़ इसलिए कर दिया है कि मेरे ज़रिए से उसे ज़िल्लत से निकाले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह की तस्नीक व इस्तक़रार का हक़ लड़की को दे दिया। लड़की ने कहा, मेरे वालिद ने जो कुछ किया है मैं उसे जायज़ करार देती हूँ। मेरी ख्वाहिश सिर्फ़ ये थी कि औरतें जान लें कि बापों को कोई अख्तियार हासिल नहीं है। अहले हदीस हज़रात अपनी तायीद में मंदरजा झील अहादीस पेश करते हैं। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो औरत भी अपने वली की इजाज़त के बगैर निकाह करे उसका निकाह बातिल है। बस अगर झगड़ा हो तो जिस औरत का वली ना हो तो सुल्तान उसका वली है। अबू मूसा अपने वालिद से रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वली के बगैर कोई निकाह जायज़ नहीं है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक औरत दूसरी औरत की वली बनकर निकाह ना करे और ना कोई औरत ख़ुद अपना निकाह करे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, जिस औरत का निकाह वली या हुक्म ना करें उसका निकाह बातिल है।
اکرمہ ابن خالد سے روایت ہے کہ ایک شوہر دیدہ عورت نے اپنا معاملہ ایک ایسے شخص کے سپرد کر دیا جو اس کا ولی نہ تھا، اور اس شخص نے عورت کا نکاح کر دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کی اطلاع ہوئی تو آپ نے نکاح کرنے اور کرانے والوں کو کوڑوں کی سزا دی اور نکاح منسوخ کر دیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جس عورت نے بھی اپنے ولی کے اذن کے بغیر نکاح کیا اس کا نکاح باطل ہے، بلا اجازت ولی کوئی نکاح نہیں۔ امام شبعی سے روایت ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، شری اور مسروق نے فرمایا کہ ولی کے بغیر کوئی نکاح نہیں ہے۔ ان دلائل پر ایک نگاہ ڈالنے سے ہی یہ محسوس ہو جاتا ہے کہ دونوں طرف کافی وزن ہے، اور یہ کہنے کی گنجائش نہیں ہے کہ فریقین میں سے کسی کا مسلک بالکل غلط ہے۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا شارع نے فی الواقع دو متضاد حکم دیے ہیں، یا ایک حکم دوسرے حکم کو منسوخ کرتا ہے، یا دونوں حکموں کو ملا کر شارع کا منشا ٹھیک طور پر متحقق ہو سکتا ہے؟ پہلی شک تو صریحاً باطل ہے، کیونکہ شریعت کا پورا نظام شارع کی حکمت کاملہ پر دلالت کر رہا ہے، اور حکیم سے متضاد احکام کا صدور ممکن نہیں ہے۔ دوسری شک بھی باطل ہے، کیونکہ نسخ کا کوئی ثبوت یا قرینہ موجود نہیں ہے۔ اب صرف تیسری ہی صورت باقی رہ جاتی ہے، اور ہمیں اسی کی تحقیق کرنی چاہیے۔ میں دونوں طرف کے دلائل جمع کر کے شارع کا جو منشا سمجھ سکا ہوں وہ یہ ہے۔ نکاح کے معاملے میں اصل فریقین مرد اور عورت ہیں، نہ کہ مرد اور اولیاء عورت۔ اسی بنا پر ایجاب و قبول ناکح اور منکوحہ کے درمیان ہوتا ہے۔ بالغہ عورت کا نکاح اس کی رضامندی کے بغیر یا اس کی مرضی کے خلاف منعقد نہیں ہو سکتا، خواہ وہ نکاح کرنے والا باپ ہی کیوں نہ ہو۔ جس نکاح میں عورت کی طرف سے رضا نہ ہو اس میں سرے سے ایجاب ہی موجود نہیں ہوتا کہ ایسا نکاح منعقد ہو سکے، مگر شارع اس کو بھی جائز نہیں رکھتا کہ عورتیں اپنے نکاح کے معاملے میں بالکل ہی خود مختار ہو جائیں، اور جس قسم کے مرد کو چاہیں اپنے اولیاء کی مرضی کے خلاف اپنے خاندان میں داماد کی حیثیت سے گھسا لائیں۔ اس لیے جہاں تک عورت کا تعلق ہے، شارع نے اس کے نکاح کے لیے اس کی اپنی مرضی کے ساتھ اس کے ولی کی مرضی کو بھی ضروری قرار دیا ہے۔ نہ عورت کے لیے جائز ہے کہ وہ اپنے ولی کی اجازت کے بغیر جہاں چاہے اپنا نکاح خود کر لے، اور نہ ولی کے لیے جائز ہے کہ عورت کی اجازت کے بغیر اس کا نکاح جہاں چاہے کر دے۔ اگر کوئی ولی کسی عورت کا نکاح بطور خود کر دے تو وہ عورت کی مرضی پر معلق ہوگا۔ وہ منظور کرے تو نکاح قائم رہے گا، نامنظور کرے تو معاملہ عدالت میں جانا چاہیے۔ عدالت تحقیق کرے گی کہ یہ نکاح عورت کو منظور ہے یا نہیں۔ اگر یہ ثابت ہو جائے کہ عورت کو نکاح نامنظور ہے تو عدالت اسے باطل قرار دے گی۔ اگر کوئی عورت اپنے ولی کے بغیر اپنا نکاح خود کر لے تو اس کا نکاح ولی کی اجازت پر معلق ہوگا۔ ولی منظور کر لے تو نکاح برقرار رہے گا، نامنظور کرے تو یہ معاملہ بھی عدالت میں جانا چاہیے۔ عدالت تحقیق کرے گی کہ ولی کی اعتراض و انکار کی بنیاد کیا ہے۔ اگر وہ فی الواقع معقول وجوہ کی بنا پر اس مرد کے ساتھ اپنے گھر کی لڑکی کا جوڑ پسند نہیں کرتا تو یہ نکاح فسخ کیا جائے گا، اور اگر یہ ثابت ہو جائے کہ اس عورت کا نکاح کرنے میں اس کا ولی دانستہ تساہل کرتا رہا یا کسی ناجائز غرض سے اس کو ٹالتا رہا، اور عورت نے تنگ آ کر اپنا نکاح خود کر لیا، تو پھر ایسے ولی کو صحیح الاختیار ٹھہرا دیا جائے گا، اور نکاح کو عدالت کی طرف سے سند جواز دی جائے گی۔